कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। नाज बलोच साहबा, मेरे सामने इस वक्त कौमी असम्बली की नंबर्स गेम है और अपोजिशन के जो टोटल नंबर बनते हैं वो बनते हैं 158। इसमें मुनीर और रज़ई साहब जो उनका इंतकाल हो गया तो उनको निकाल दिया मैंने, और BNP मैंगल भी अब अपोजिशन में आ गई है, तो अगर उनके भी 4 बंदे हम ऐड कर लें तो 162 बनते हैं। लेकिन जो बजट इजलास था तो उसमें बजट पे जब वोटिंग हुई तो अपोजिशन के 119 वोट निकले और गवर्नमेंट के वोट निकले 160। तो अगर आपके नंबर पूरे होते तो आप 162 कर सकते थे, लेकिन आप 162 नहीं कर सके, आपके निकले 119। तो आपके 119 टोटल वोट निकले हैं बजट इजलास में। तो आप स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की बात कर रहे हैं, वो कैसे कामयाब होगी? जी हामिद मीर साहब, मैं आपके इस सवाल का बिल्कुल जवाब देती हूँ, लेकिन इससे पहले जो बात हुई JIT से रिलेटेड, उसके मुतालिक भी मैं ये गोशगुजार कर दूँ, अली मोहम्मद ख़ान भाई हैं हमारे, उनको कि JIT जो है वो पीपल्स पार्टी ने नहीं बनाई है, वो मुल्की इदारों ने, जो हमारी मुल्की एजेंसीज हैं, उन्होंने मिलकर बनाई है। तो फिर इससे बात वाज़ेह होना चाहिए कि इल्ज़ाम तराशी की जो सियासत है और ये जो लिबरलाइज करना किसी पोलिटिकल पार्टी को, बिलखुसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जैसी पार्टी को जो हमेशा अमन की ख्वाहिश रखते हुए हमेशा हमने तो सेक्रीफाइस की, हमने तो दहशतगर्दी में मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो जैसी क़यादत को खोया है। तो हाउ कैन वन एक्सपेक्ट कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी भी किस्म की वायलेंस को प्रमोट करेगी? देखिए, जहाँ तक बात आपने आदाद की बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। इस वक्त अपोजिशन के अंदर अगर हम यूनानिमसली एक होकर हम अदम एतमाद के ऊपर हम एक होते हैं और इंशाअल्लाह ताला इसकी कोशिश जारी है, तो आप देखेंगे कि नंबर गेम मैटर्स अ लॉट। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि हम महसूस कर रहे हैं कई अरसे से स्पीकर साहब का जो रवैया है वो हमें महसूस होता है कि उसमें काफ़ी हद तक हमें बायस एटीट्यूड नज़र आता है। हमें बोलने नहीं दिया जाता। हुकूमती अरकान जो है उनको सबसे ज़्यादा फ्लोर पे बात करने की इजाज़त होती है, चाहे वो गालियाँ भी बक रहे हों, चाहे वो कुछ भी कह रहे हों, उनको ओपन फ्लोर दिया जाता है और हमारे माइक बंद कर दिए जाते हैं। ये एक गैर जमहूरी रवैया है एक ऐसे वक्त में जब मुल्क कोविड का जो है वो सामना कर रहा है। कोरोना वायरस जैसे मुश्किल हालात में भी अगर पार्लियामेंटेरियंस आ रहे हैं पार्लियामेंट में, अपोजिशन ताउन करते हुए इस मुश्किल घड़ी में भी आ रही है और चाह रही है कि पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स चलती रहें, तो फिर ऐसे में अगर आप आइसोलेट करें और अपोजिशन के माइक बंद करें, उनको बोलने का हक तक ना दें, तो ये तरीक़ाकार जो है दुरुस्त नहीं है। और जहाँ तक इस्तीफे की बात हो रही है, माइनस की बात हो रही है, -1 की बात हो रही है, तो हामिद मीर साहब ये बात हमने तो शुरू नहीं की, ये तो काबीना के अंदर से शुरू हुई है बात। इनके अपने वजीरों ने बैठकर इल्ज़ाम तराशियाँ की हैं और ख़ुद उंगलियाँ उठाई हैं इन्हीं के सीनियर वज़रा के ऊपर कि आने वाले वक्त में असद उमर और शाह महमूद कुरैशी एस्पायर कर रहे हैं खुद को वज़ीर आज़म बनने के लिए। ये तो फैसल वावडा साहब ने काबीना में बात की है, तो इनको तो खुद गौर करना चाहिए कि जब इस हद तक बात बढ़ चुकी है कि काबीना के अंदर बैठे वज़ीर इस पर बात कर रहे हैं वज़ीर आज़म के सामने, इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। हामिद मीर साहब, आप बेहतर जानते हैं इस बात को। और दूसरी बात यह है कि फिर फवाद चौधरी साहब जो है वो इंटरनेशनल न्यूज़ में कहीं पर प्रोग्राम में वहाँ पर भी वो इनके करते हैं कि पार्टी के अंदर दरारों की वजूहात क्या है और पार्टी की नुकसान की वजह क्या है। तो ये बातें तो वाज़े हैं। और इस्तीफे की जहाँ तक बात है तो देखें, ये भी तो सच है कि धरने के दिनों में इमरान खान साहब भी तो इस्तीफे का मुतालबा करते थे और तब उस वक्त वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ थे और रोज़ाना जो है वो मुद्दत दी जाती थी कि इतने घंटों में इस्तीफ़ा आ जाए, उतने घंटों में इस्तीफ़ा आ जाए। और फिर उस दौरान जो है वो बिल्स भी जलाए गए और जो सिविल डिसोबीडियंस की बातें की गई, ये सारी चीज़ें की गई। तो देखें, जमहूरी इक़्तिदार जो है वो पीपल्स पार्टी, और उस वक्त भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो रोल था वो यही था कि पार्लियामेंट के अंदर आएँ और यहाँ बैठ के इस पार्लियामेंट को एम्पावर करें और इस पार्लियामेंट का जो एक वक़्त है, जो इसकी हैसियत है, उसको बरकरार रखते हुए जमहूरियत को नुकसान ना पहुँचाएँ। और आज भी हम यही कहते हैं और हम चाहते हैं कि जिस जमहूरियत के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अजीम कुर्बानियाँ दी हैं, उस जमहूरियत को नुकसान ना पहुँचे। और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हुकूमत जो है वो संजीदा ले इस मामले को, और क्योंकि मुल्क इस चीज़ का मुतामिल नहीं है कि किसी भी तरीके से हमारे मुल्क में इस जो मुश्किल से हासिल की हुई जमहूरियत है उसको कोई नुकसान पहुँचे। अली मोहम्मद खान साहब, इसमें तो कोई शक नहीं कि आपके कुछ इत्तेहादी जो हैं वो नाराज़ हैं, कुछ आपके अपने MNAs ने भी नाराज़गी का इजहार किया है। तो अगर ये नाराज़ लोग अपोजिशन के साथ मिल जाते हैं तो आपको नहीं लगता कि फिर एक आइनी तरीके से एक तब्दीली आ सकती है और गैर जमहूरी जो एक हम तब्दीली के ख़तरे का इजहार कर रहे हैं वो पॉसिबल नहीं है? आइन में इसकी गुंजाइश है। वो हमारे कोई ग़ुलाम तो नहीं, हमारे दोस्त हैं
دوستوں میں دوری بھی ہوتی ہے اور ان میں نزدیکت بھی ہوتی ہے. انہوں نے عمران خان صاحب میں کچھ دیکھا ہوگا, ان کی لیڈرشپ پہ اعتماد ہوگا جو ہمارے پاس آئے ہیں. اب اگر مینگل صاحب دور ہوئے ہیں تو کوئی پرماننٹلی دور نہیں ہوئے. آئی ایم ویری ہوپ فل دیٹ ہی ول کم بیک, بیکاز کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے عوام کے پاس سب سے بڑی جو ہوپ ہے اس وقت, وہ ایک ان بائسڈ آدمی لیڈرشپ لیول پہ اگر آج کوئی ہے وہ عمران خان ہے. عمران خان نے ہمیشہ کمزور صوبے کی, پسماندہ علاقے کی اور ان لوگوں کی بات کی ہے جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اور بلوچستان وہ علاقہ ہے جس کے ساتھ اس طریقے سے انصاف نہیں ہوا جو 47 کے بعد ہونا چاہیے تھا. اس وقت ان کے زخم جو ہیں ان پہ مرہم رکھنے کی ضرورت ہے, اور میں سمجھتا ہوں عمران خان سے بہتر آدمی اس کے لیے کوئی نہیں ہو سکتا, کیونکہ ان بائسڈ آدمی اس وقت پورے پاکستان میں پاپولر ترین لیڈر ہیں. ہر جگہ سے ان کو ووٹ پڑا ہے. ایک زمانے میں بینظیر صاحبہ کو بھی پڑھتے تھے نو ڈاؤٹ, لیکن آج ان کی جماعت انٹرنل سندھ میں محدود ہو گئی ہے, سندھ میں ایک علاقے میں محدود ہو گئی ہے, کراچی آج بھی ان کے پاس نہیں ہے. سیم گوز فار مسلم لیگ نواز, کہ میاں صاحب کبھی بھی اپنے آپ کو پاکستان کا لیڈر ثابت نہ کر سکے, ہمیشہ پر پنجاب کی, لاہور کی سیاست کی, کبھی سندھ میں پاپولر نہ ہوئے, کبھی خیبر پختونخوا میں اتنے بڑے بڑے واقعات ہوئے, کبھی ادھر نہیں گئے. یہ باچا خان یونیورسٹی میں اٹیک ہوا, وہاں بچے ہمارے شہید ہوئے, نہیں گئے. بات میری کہنے کی یہ ہے کہ یہ جو ہمارے الائز ہیں وہ ہمارے ساتھ بائی دیئر اون سویٹ ول ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ رہ کے پاکستان کو بہتر کیا جا سکتا ہے. اب اگر کوئی کانسٹیٹیوشن راستہ کوئی بھی اپناتا ہے, کوئی پابندی تو نہیں ہے, ہم نے کسی پہ زبردستی نہیں کی, یہ تو ایک انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے. دوسرا کبھی بھی کوئی یہ نہ کہے کہ میں آخری چوائس ہوں, نہ کبھی خان صاحب نے یہ بات کی ہے. ایک زمانے میں بھٹو صاحب مرحوم نے ایک بات کی تھی کہ میں اگر کمزور ہوں لیکن کرسی مضبوط ہے, ٹھیک ہے جی, وہ کرسی پھر رہی لیکن وہ نہ رہے. میں عرض یہ کہوں گا, ہم نے عمران خان صاحب نے کبھی بڑا بول نہیں بولا. ہاں انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ یہ لوگ آپشن نہیں ہے, اور میں بھی یہ کہتا ہوں پاکستان کے عوام علی محمد کو, میری جماعت کو, میرے لیڈر کو اگر ریپلیس کرتے ہیں, ہم سے بہتر لوگ ہوں گے, ان سے کر لیں گے اگلے الیکشن میں. لیکن اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ 3 بار وزیر اعظم بن کے یا 4 بار وزیر اعظم بن کے, پیپلز پارٹی نون کی بات کر رہا ہوں, کیا پاکستان اس لوٹ کھسوٹ, اس تباہی اقربا پروری کو برداشت کر سکتا ہے جو ان جماعتوں کی وجہ سے اس ملک میں پچھلے 35-40 سال برداشت کی اس ملک نے؟ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان پاکستانیز کین ناٹ ٹالریٹ دس لوٹ اینڈ پلنڈر اینی مور. ہاں ہم سے بہتر لوگ آتے ہیں, میرے سے بہتر آتے ہیں, ان کو بالکل آنا چاہیے, لیکن ان کے پاس چلے جائیں جنہوں نے اس جگہ پہ پاکستان کو پہنچایا. میں سمجھتا اتنے گنہگار تو پاکستانی قوم نہیں ہے. یہ پاکستانی قوم ہی نے فیصلہ کرنا ہے, لیکن پاکستانی کی یاداشت اتنی کمزور نہیں ہے. ہمارے کچھ دوست جب اپوزیشن میں تھے تو کیا کہا کرتے تھے, ذرا سنیں. میں آج کل ہر اپنے حلقے کے اندر جو سپیچ کرتا ہوں وہاں پہ بولتا ہوں, اور میں ایک وہ نوجوان ہوتے ہیں میں ان سے بولتا ہوں ویڈیو سنبھال کے رکھنا تاکہ اسد عمر کو چھپنے کی جگہ نہ ملے. اگر جیسا کہ لگ رہا ہے انشاءاللہ تعالی تحریک انصاف کی حکومت ہوئی, عمران خان جو ہے وہ پرائم منسٹر ہوئے اور میں بھی الیکٹ ہو کے آیا ہوا, اگر 1 سال کے اندر میں اپنے حلقے کے اندر لوگوں کے جو بنیادی مسئلے ہیں اس کے اندر واضح تبدیلی نہ دکھا سکوں نا, تو میں نے ریزائن کرنا ہے اور میں نے چلے جانا ہے گھر, کیونکہ ہم تو اس لیے آئے تھے کہ بہتری کر سکیں, اور اگر اب بھی بہتری نہیں کر سکتے تو نہ تو ایسی سیاست کی میں نے منسٹر بننے کا فائدہ کیا. تو منسٹر ہیں اسد عمر صاحب, اور اپنے حلقے میں وہ جا کے دیکھیں, ہمارے ساتھ چلیں. اسلام آباد ان کا حلقہ ہے, لوگ ان کو بتائیں گے کہ 1 سال نہیں 2 سال گزر گئے ہیں, کوئی تبدیلی آئی ہے یا نہیں آئی, کوئی مہنگائی کم ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. لیکن ایک وقفہ میں نے لینا ہے, اور وقفے کے بعد اپوزیشن سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ کی APC ہونے والی ہے, تو APC میں آپ تحریک عدم اعتماد پہ کوئی فیصلہ کریں گے یا ایجنڈا ہی کچھ اور ہے؟ وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں.